बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अल्मास साहब के साथ है। और आज के व्लॉग में मैं आपको बताऊंगी चौधरी परवेज़ इलाही साहब तक मामला पहुंच चुका है और हुकूमत की जानिब से ये टास्क दिया गया है स्पीकर को। स्पीकर ने ख़त लिखा है चौधरी परवेज़ इलाही को। इस ख़त की कुछ तफसीलात यानी कि आइनी तरमीम और आइनी पैकेज के लिए अब चौधरी साहब के मिन्नते तरले ना सिर्फ किए जा रहे हैं बल्कि अमीर जमात इस्लामी आज जरदारी साहब के मेहमान हैं और हाफिज़ नुमा रहमान की आज मुलाकात जरदारी हाउस में हो रही है। इस मुलाकात का अहवाल आपके सामने रखूंगी। और दूसरी जानिब डी चौक में चारों सूबों से पुलिस और रेंजर्स तो बुला ली गई हैं, रेंजर्स तैनात कर दी गई हैं, लेकिन जब इनको सूरत हाल कंट्रोल होती नजर नहीं आई तो आज़ाद कश्मीर से पुलिस को बुला लिया गया। पुलिस की भारी नफरी। दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर जो है वो कहता है कि उनकी जानिब से वीडियो पैगाम जारी किया गया है। वो कहते हैं कि भरपूर तैयारी है, अपने विंग के साथ आ रहे हैं, कल इस्लामाबाद की जानिब रावलपिंडी का रुख करेंगे, तरबियत याफ्ता दस्ते होंगे, साथ में हैवी मशीनरी भी होगी और अब की बार बाकायदा भरपूर प्लानिंग के साथ हम हल्ला बोलेंगे, डी चौक पहुँचेंगे और वहाँ पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। लाहौर शहर में 6 दिन के लिए दफ़ा 144 लगा दी गई है। रेंजर्स तलब कर ली गई हैं पंजाब हुकूमत की जानिब से लाहौर में क्या होने जा रहा है मीनार पाकिस्तान के जलसे को रोकने के लिए। और साथ ही साथ नाज़रीन ग्रामी चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा अब वो भी रडार पर आ गए हैं और उनकी तैनाती के खिलाफ दरख्वास्त दायर की गई थी और दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी है। हो कह रहा है मुल्की सियासी सूरत हाल में 63A में आज ये जो कार्रवाई थी इस तमाम तर कार्रवाई से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बॉयकॉट कर दिया है। और इस बेंच पर उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात तो उनको थे लेकिन उन्होंने ना सिर्फ बॉयकॉट किया है बल्कि आज कमरा अदालत में हुआ क्या, आज काजी साहब ने इमरान खान का नाम लेने से भी मना कर दिया उनके वकील को। और अदालत की आज जितनी भी कार्रवाई थी उसकी तमाम तफसीलात आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी। नाज़रीन सबसे पहले तो बात करते हैं कल जो बड़ा एहतजाज होने जा रहा है डी चौक के अंदर। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डी चौक में कल एहतजाज की कॉल दे रखी है। इस्लामाबाद रेड जोन की सिक्योरिटी जो है वो रेंजर्स के हवाले वफाकी हुकूमत ने करने का फैसला कर लिया है। और इस वक्त रेंजर्स जो हैं आपको इस्लामाबाद में और कंटेनर्स जो हैं उसकी भरमार और पुलिस की भरमार नज़र आएगी। आप इस्लामाबाद का रुख करते हैं तो इस्लामाबाद के चाहे दाखिली रास्ते हों, इस्लामाबाद के चाहे खारजी रास्ते हों, आपको सिर्फ वहाँ पर पुलिस नज़र आएगी। और वफाकी हुकूमत की जानिब से सेक्रेटरी डाकला की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इस इजलास के अंदर सिक्योरिटी इंतजाम का जायज़ा लिया गया और IG इस्लामाबाद, DIG, सेक्टर कमांडर रेंजर्स और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को स्पेशली बुलाया गया था। और फिर उसके बाद चारों सूबों से पुलिस को बुलाया गया और जब इनको नज़र आया कि पुलिस कम पड़ गई है तब भी सूरत हाल कंट्रोल नहीं होगी तमाम तर शहर में कंटेनर्स लगाने के बावजूद, तो आज़ाद कश्मीर से पुलिस की भारी नफरी जो है वो तलब की गई है कल के एहतजाज को रोकने के लिए और इसको नाकाम बनाने के लिए। दूसरी जानिब कुछ धड़ाधड़ गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनको उठाया जा रहा है और दफात क्या लगाई गई हैं जी कि वो जो गुज़श्ता जो इनका एहतजाज था रावलपिंडी का उसमें कारकुनान जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन पर दहशतगर्दी की दफात लगाई जा रही हैं, इमलाक को नुकसान पहुँचाने की दफात लगाई जा रही हैं, जलाओ घेराव की दफात लगाई जा रही हैं। और सिर्फ कल के दिन जो है वो 160 के करीब कारकुनान को गिरफ्तार किया गया है। और ये इतलात है कि आज और कल का जो दिन है सिर्फ 2 दिन के अंदर अंदर 300 से ज़ायद कारकुनान उठा लिए गए हैं और मज़ीद भी रेड्स की जा रही हैं, छापे मारे जा रहे हैं और उनको उठाया जा रहा है। बहरहाल जिस तरह से अब पुलिस की नफरी, रेंजर्स, कंटेनर्स शहर इक़्तिदार में और दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर जो हैं उन्होंने भी वीडियो पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा है जी कि डी चौक का जो एहतजाज होगा इसको हम हर सूरत कामयाब बनाएंगे और हमें जो रोक सकता है वो रोक के दिखाए, हम डी चौक में पहुंचेंगे। और हमने भरपूर तैयारी कर ली है, हमारे साथ तरबियत याफ्ता दस्ते हैं, हैवी मशीनरी होगी। और पहले जब हमने इस्लामाबाद का रावलपिंडी का रुख किया था तो उस वक्त हमारे पास तरबियत याफ्ता दस्ते नहीं थे, हमारी कोई प्लानिंग नहीं थी और विदाउट एनी प्लानिंग हम वहाँ पर पहुँचे थे। लेकिन अब तरबियत याफ्ता दस्ते हैं ना सिर्फ बल्कि हैवी मशीनरी भी है जो कि हमारे काफिलों के साथ होगी। अगर रास्ते में कोई कंटेनर आता है तो उसको भी हटा दिया जाएगा और अगर हमें रोकने की कोशिश की गई तो सूरत हाल तो बड़ी कशीदा है, बड़ी संगीन है। और दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है मियाँ वाली भी जो कल का एहतजाज था उसमें अब उमर अयूब साहब कहते हैं कि हमारे कारकुनान, हमारी ख़वातीन को गिरफ्तार किया गया है, ख़वातीन कारकुनान को अब टारगेट किया जा रहा है, उनको उठाया जा रहा है, उनको गिरफ्तार किया जा रहा है और स्ट्रेट फायर तक करने का उन्होंने कहा है कि सीधी फायरिंग की गई है। अब ये सूरत हाल है। और इधर पंजाब हुकूमत जो है लाहौर में
آج سے لے کے اگلے منگل تک اب 6 دن کے لیے دفعہ 144 لگا دی گئی ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی جانب سے، اور رینجرز کو طلب کر لیا گیا ہے لاہور کے اندر، تاکہ آپ کو پتہ ہی ہے 5 اکتوبر کو مینار پاکستان میں جلسے کی بھی کال ہے اور اس کو بھی ناکام بنانے کے لیے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو لاہور کی لیڈرشپ ہے وہ کل کا جو راولپنڈی کا جو جلسہ ہوگا پرامن احتجاج ہوگا اس احتجاج میں شرکت نہیں کرے گی. اب اس صورتحال کو بھانپتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا ہے، لیکن علی امین گنڈاپور جو ہیں ان کو اپنے لیڈر کے احکامات بھی تھے بانی کی جانب سے، اور وارن بھی کیا گیا تھا کہ بھائی تم نے بر وقت پہنچنا ہے اور نہ صرف پہنچنا ہے بلکہ بھرپور تیاری کے ساتھ پہنچنا ہے. علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں ان کی جانب سے بھرپور تیاری جو ہے وہ کی جا چکی ہے. اور اب اس طرح سے اب دیکھیں کل ڈی چوک میں کیا ہوتا ہے. کل ڈی چوک جو ہے اس میں وفاقی حکومت کی جانب سے بھرپور تیاریاں، اور دوسری جانب علی امین گنڈاپور اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہ کل کے احتجاج کو، لیکن وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنا احتجاج پرامن رکھیں گے، ہم نے صرف وہاں پر جانا ہے، وہاں پر بیٹھنا ہے، احتجاج کرنا ہے، مظاہرہ کرنا ہے اور واپس آ جانا ہے، دیٹس اٹ. پھر بھی حکومت کی بوکھلاہٹ اور اس قدر شدید تیاریاں یہ کیوں کی جا رہی ہیں، یہ سمجھ سے بالاتر ہیں. ناظرین گرامی، دوسری جانب سچویشن کچھ یوں ہے کہ آج زرداری ہاؤس کے اندر جماعت اسلامی کے امیر کو بلایا گیا ہے، اور حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں وہ زرداری صاحب سے آج ملاقات کریں، اور بلاول بھی اس ملاقات میں موجود ہوں گے. اب جماعت اسلامی کو یہ جو آئینی ترمیمی پیکج ہے اس میں منانے کی کوشش، اور دوسری جانب یہ خبر بھی آپ کو دوں کہ چودھری پرویز الہی صاحب کی منتیں ترلے شروع ہو گئے ہیں. چودھری صاحب کو اسپیکر کی جانب سے خط لکھا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں، اور یہ جو آئینی ترمیمی پیکج ہے اس پہ ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. آپ اور چودھری صاحب کو خط لکھنے کے بعد اب ملاقات کا کہا گیا ہے. چودھری صاحب کے ترلے منتیں باقاعدہ شروع ہو چکے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے چودھری صاحب کے ووٹ اور جماعت اسلامی دوسری جانب آج ان کے ساتھ ہونے والی ملاقات، سیاسی ماحول جو ہے خاصا گرم ہو چکا ہے. ایسی صورتحال میں اب کیا فیصلے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ حکومت یہ جس طرح 63 اب جو ایک ہی جو سماعت ہے اس سے آج پاکستان تحریک انصاف نے بائیکاٹ کر لیا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ نہیں، وہ اس کا حصہ ہی نہیں بننا چاہتے ہیں، کیونکہ آج بیرسٹر علی ظفر صاحب جب پہنچے وہاں پر 63 جو کیس ہے اس میں نظر ثانی درخواست نہ صرف انہوں نے واپس لی بلکہ ان کی جانب سے آج ایک درخواست استدعا کی گئی تھی عدالت میں، اور مؤسس جو ہمارے چیف جسٹس ہیں قاضی صاحب کے سامنے انہوں نے کہا کہ میرا جو موکل ہے اب وہ ویڈیو لنک کے ذریعے صرف عدالت میں پیش ہونا چاہتا ہے، اپنا موقف دینا چاہتا ہے اس تمام تر معاملے میں، تو اس کو اجازت دی جائے. تو اس استدعا کو نہ صرف انہوں نے مسترد کیا قاضی صاحب نے، بلکہ انہوں نے کہا کہ ہوتے کون ہیں آپ نے نام کیسے لیا عمران خان کا، اپنے بانی کا، اپنے لیڈر کا عدالت کے اندر آج. تو پھر اس پہ انہوں نے کہا کہ ہمارے بانی کی ہدایات ہیں کہ ہم اس بینچ کے سامنے اپنا کیس نہیں لڑنا چاہتے، ہم کیس لڑ ہی نہیں سکتے، اسی لیے ہم اس کیس سے خود کو الگ کرتے ہیں اور اس کارروائی کا تمام تر کا بوائیکاٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں اس بینچ سے اعتراض ہے، اس بینچ سے ہم مطمئن ہی نہیں ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ کیا فیصلہ آنے والا ہے اور آپ لوگ کیا کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ آئین ترمیم کا اس کیس سے براہ راست تعلق ہے. بیرسٹر علی ظفر صاحب نے آج کہا، انہوں نے کہا کہ عدالت نے ہارس ٹریڈنگ کی اجازت دی تو ترمیم ہو سکے گی. آئینی پیکج میں چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ کی عمر بڑھانے کی تجویز ہے، اگر عدالت نے فیصلہ کیا تو یہ مفادات کا ٹکراؤ ہوگا. تو پھر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ توہین عدالت کر رہے ہیں، آپ ہمارے سامنے کھڑے ہو کے یہ باتیں کر رہے ہیں، تو عدالتوں کا مذاق بنانا پاکستان تحریک انصاف اور آپ کا لیڈر جو ہے وہ بند کر دے. یہ آج سامنے آیا. تو پھر کمرہ عدالت میں جس وقت سرزنش کی گئی تو پھر دوسری جانب جب وہ جو استدعا کی گئی تھی اس کو مسترد کیا گیا، تو بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا کہ ہم اس جو تمام تر کارروائی ہے اس سے خود کو الگ کرتے ہیں، ہم اس کارروائی کا حصہ نہیں بننا چاہتے. باہر آئے انہوں نے جب کچھ غیر رسمی گفتگو بھی کی تو انہوں نے کہا جی کہ اب بنتا تو یہ ہے کہ جب ہم نے بوائیکاٹ کر دیا ہے تو اب اس تمام تر کارروائی کو آگے نہ بڑھایا جائے، اس کو یہیں پر اس سماعت کو روک دیا جائے. لیکن ایسا نہیں ہوا، سماعت پھر بھی جاری رہی اور سماعت جاری رہے گی. ظاہر ہے اگر یہ بوائیکاٹ کرتے ہیں تو وہ تو چاہتے بھی یہی ہیں، بوائیکاٹ ہو جاتا ہے، فیصلہ تو وہی آنا ہے جو آپ کو بھی پتہ ہے اور ہم سب کو پتہ ہے. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں جی، ان کی تعیناتی کے خلاف بھی درخواست جو ہے سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے. اب تمام تر جو کچے چٹے ہیں سب کے کھل کے سامنے آئیں گے کہ ہوا کیا ہے انتخابات میں، اور یہ جو فارم 45 کی حکومت تھی یہ فارم 47 میں کس طرح تبدیل ہوئی، جو نتائج تھے ان میں کس طرح رد و بدل کیا گیا، اور رزلٹس جو ہے ان انتخابات کے وہ کچھ اور بتا رہے تھے، اور جو گنتی ووٹوں کی ہو رہی تھی اس کے فوراً بعد رزلٹس کچھ اور تھے، اور پھر ان رزلٹس کو کس طرح سے روکے رکھا گیا، کس طرح سے بدلا گیا، کس طرح سے یہ حکومت وجود میں آئی. اب یہ تمام تر جو ہیں تحقیقات سامنے آئیں گی. لیکن ناظرین، اس حکومت کے لیے اب خود کو بچانے کے لیے قاضی صاحب کو بچانا اور سکندر
सिकंदर सुल्तान राजा को बताना, इन दोनों को बचाना बहुत ज़रूरी है। अगर ये दो बचते हैं तो ये हुकूमत बचती है, अगर ये दोनों नहीं बचते तो हुकूमत आपके सामने है। लेकिन वो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब भी कहते हैं ना, वो कहते हैं कि हमने तो हुकूमत मांगी ही नहीं थी, हम तो गए ही नहीं थे, हम पे तो ज़ोर ज़बरदस्ती मुसल्लत किया गया है कि ये हुकूमत चलाओ, हुकूमत करनी है, हमें हुकूमत दी गई है, ज़बरदस्ती हुकूमत दी गई है, अब मरते क्या ना करते हुकूमत तो हमें चलानी पड़ेगी, और ये हुकूमत हमसे ज़बरदस्ती चलवाई जा रही है। अब ये जो कुछ भी हो रहा है, अब ये जो सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63 है, नज़रसानी केस है, इसकी समाअत है, इसमें क्या होता है, अगर ये इस तरह भी अमेंडमेंट्स ले आते हैं तो भी कुछ भी हो सकता है। अब ये तमाम तर सूरत हाल और चौधरी परवेज़ इलाही साहब और आज अमीर जमात इस्लामी की जो मुलाकात है, इसके बाद सूरत हाल थोड़ी और वाज़ेह हो जाएगी। व्लॉग से इजाज़त दीजिए, आपके फीडबैक की ज़रूरत है, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी किया कीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में मुझे याद रखा करें। अल्लाह ने के बाद।